अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त हज़रात खैरियत से होंगे। आप लोगों को खुशामदीद वेलकम करता हूँ दिल की गहराइयों से। जिस मेरे प्यारे भाई, मेरी प्यारी बहन, मेरे प्यारे बुज़ुर्ग ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को दबा दें, क्योंकि अमलियात की वीडियो आप तक पहुंचती रहे और आपके इल्म में इजाफ़ा होता रहे। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को सबसे पहले ये मैं बताना चाहता हूँ कि जो भी मैं वीडियो अपलोड करता हूँ, आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि उस वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक वॉच किया करें, क्योंकि इसमें आप लोगों का फ़ायदा है कि आप लोगों को अमल करने में समझ आ सके और अमल में कामयाबी मिल सके। अगर आप लोग वीडियो को स्किप करके वीडियो को काट काट के देखेंगे, उसमें आप लोगों का नुकसान है, ना तो आप लोगों को अमल में कामयाबी मिलेगी और आप लोगों का टाइम भी जो है वो ज़ाया हो जाएगा। तो आप अगर अमल करना चाहते हैं, मेरी वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक वॉच करें, एक एक बात को समझें और आप लोगों को हर बात की समझ आ सके और अमल में कामयाबी मिल सके। मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आप लोगों की खिदमत में इतना आसान आज़मूदा मुजरब अमल लेके आया हूँ। इससे आसान अमल जो है आप लोगों को कहीं नहीं मिलेगा। ये इतना आसान अमल है कि आप दुनिया का जायज़ नाजायज़ काम आप ले सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ये अमल जो है मैंने 36 लोगों से करवाया। इस अमल में 100% 100% कामयाबी मिली है। और पहले मैं अपने शागिर्दों से अमल को करवाता हूँ, आज़माता हूँ और उसके बाद जो है आप लोगों की खिदमत में अमल को अपलोड करता हूँ। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोग इस अमल को मेरे बताए गए तरीक़ेकार पर करते हैं, अल्लाह के हुक्म से आप लोगों को इस अमल में 100% कामयाबी मिलेगी। बहुत सारे मेरे ऐसे दोस्त हैं कि मेरे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप कॉल करके मुझे कह रहे थे कि बिलाल भाई, आप कोई ऐसा अमल बताएं जिस अमल में आसानी के साथ अमल में कामयाबी मिले और हम दुनिया का जायज़ नाजायज़ काम ले सकें और हमारे जो जितनी भी परेशानी है वो सारी दूर हो जाए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं ये अपने दोस्तों के कहने पर जो है हसीना परी का अमल जो है अपलोड कर रहा हूँ। ये अमल आप लोग एक बार करें। जो मेरे प्यारे भाई बहुत सारे अमल कर के परेशान हो चुके हैं यूट्यूब पर, लेकिन उन लोगों का अमलों से भरोसा उठ चुका है। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग ये एक बार मेरे कहने पर अमल को करें। इस अमल में 100% 100% कामयाबी होगी। इस अमल में ना तो कोई डर खौफ है, ना इसमें कोई परहेज़गारी है। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग एक बार इस अमल को करें। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको बता दूं, अगर आप हसीना परी की हाज़िरी मेरे से ट्रांसफ़र करवाना चाहें तो आप मेरे से ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। ट्रांसफ़र करवाने के लिए अपना नाम, अपनी अम्मी अब्बू का नाम, अपना फ़ोटो मेरे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप करें और हसीना परी की हाज़िरी मेरे से ट्रांसफ़र करवाएं। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको बता दूं, अगर आप लोगों को किसी बात की भी समझ ना लगी हो तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप कॉल करके मेरे से रहनुमाई करवा सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि मेरे प्यारे दोस्तों, इस अमल को मेरी इजाज़त के बग़ैर हरगिज़ ना करें, वरना आपको रच्चत हो सकती है, आपका नुकसान हो सकता है। उसके ज़िम्मेदार आप खुद हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ये ख़ास मेरी तरफ़ से उन लोगों के लिए एक तोहफ़ा है जिनकी बातनी आँख बंद है, जिनकी रूहानियत कम है। जो मेरे प्यारे भाई, मेरी प्यारी बहनें, मेरे प्यारे बुज़ुर्ग अमल कर के परेशान हो चुके हैं और उन लोगों को अमल में कामयाबी नहीं मिल सकी, ये ख़ास मेरी तरफ़ से उन लोगों के लिए एक तोहफ़ा है। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग इस अमल को मेरे बताए गए तरीक़ेकार पर कर लेते हैं तो इस अमल में 100% 100% अल्लाह के हुक्म से आप लोगों को कामयाबी मिलेगी। ये इतना आसान पावरफुल अमल है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे बुज़ुर्गों, मेरी प्यारी बहनों, अब चलते हैं अमल की तरफ। 30 मिनट में हसीना परी से दोस्ती करने का बहुत आसान मेरा खुद का आज़मूदा आज़माया हुआ अमल है। इस अमल को मर्द औरत दोनों कर सकते हैं। आप लोग दुनिया का हर जायज़ नाजायज़ काम आप ले सकते हैं।
اس عمل کو ہر مذہب کا بندہ کر سکتا ہے۔ جو کمزور دل کے ہیں وہ اظہار لگا کے پھر اس عمل کو کریں۔ اس عمل میں ان لوگوں کو بھی 100% 100% کامیابی ملے گی۔ میرے پیارے دوستوں، میرے پیارے بزرگوں، میری پیاری بہنوں، عمل کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ اس عمل کو راجداری کے ساتھ کریں۔ بند کمرے میں بیٹھ کے اس عمل کو کر سکتے ہیں، چاہے آپ کمرے کی چھت کے اوپر اس عمل کو کر سکتے ہیں، چاہے آپ اس عمل کو سنسان جگہ پر بھی کر سکتے ہیں۔ عمل جو ہے آپ جس ٹائم چاہیں آپ اس ٹائم اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ اس عمل میں نہ کوئی ڈر خوف ہے، نہ اس عمل میں کوئی پرہیزگاری ہے۔ عمل کرنے کے لیے آپ نے بازار سے سندور اور گلابی رنگ اور ایک آپ نے گلاب کا عطر، یہ 3 چیزیں لینی ہیں۔ جو گلابی رنگ اور سندور لیں گے وہ آپ نے 50-50 گرام لے لینا ہے۔ جب آپ سندور اور گلابی رنگ لے کے اور اس کے بعد آپ نے اس کو مکس کر لینا ہے اچھے سے۔ جیسے ہی آپ مکس کر لیں گے اور اس کے بعد جو ہے اس کا آپ نے گول دائرہ بنا لینا ہے، جس میں آپ نے آسانی کے ساتھ بیٹھ کے منتر کو ورد کرنا ہے۔ جب آپ گول دائرہ بنا لیں گے اور اس کے بعد جو آپ نے گلاب کا عطر لینا ہے وہ آپ نے اچھے سے اپنے کپڑوں کے اوپر لگا لیں، اپنی باڈی کے اوپر لگا لیں، کیونکہ آپ سے خوشبو جو ہے اچھے سے آنی شروع ہو جائے۔ اور اس کے بعد جو آپ نے منتر ورد کرنا ہے وہ میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں، کیونکہ اس میں آپ کی کوئی یعنی کہ غلط فہمی نہ ہو، اس لیے میں منتر کو لکھ کے نہیں بھیج رہا، کیونکہ جو میرے پیارے بھائی نان مسلم ہیں ان کو بہت قلت ہوتی ہے، اس لیے جو ہے میں منتر لکھ کے نہیں بھیج رہا۔ میں آپ کو ابھی پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ وہ آپ نے جو منتر ورد کرنا ہے، یا متوشو یا متوشو، یہ آپ نے 500 مرتبہ اس کا ورد کرنا ہے، یعنی کہ 30 منٹ آپ نے ورد کرنا ہے۔ 500 سے زیادہ آپ نے منتر کو ورد کرنا ہے۔ جب آپ 500 مرتبہ اس کا ورد کر لیں گے اسی ٹائم حسینہ پری حاضر ہو جائے گی۔ حاضر ہوتے ہی آپ کو بولے گی آپ نے کیوں یاد کیا، کیوں پکارا، کیا چاہتے ہو؟ تو آپ نے بولنا ہے کہ میں آپ کو کوئی دکھ تکلیف نہیں دینا چاہتا، میں آپ سے دوستی کرنا چاہتا ہوں۔ آپ میرے سے دوستی کر کے حاضر ہو کے میرا ہر جائز ناجائز کام کر دینا ہے۔ اور اس کے بعد پھر آپ کو حسینہ پری بولے گی ٹھیک ہے، میں حاضر ہو کے آپ کا ہر جائز ناجائز کام کروں گی، لیکن آپ اس دائرے سے باہر آ جاؤ۔ تو یاد رہے آپ نے اس دائرے سے باہر نہیں آنا جس ٹائم تک آپ نے حسینہ پری سے کال قرار نہیں کر لینا، اور حاضر کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ نہیں لے لینا۔ اور اس کے بعد جو آپ نے یعنی کہ آپ کو حسینہ پری بہت بڑا لالچ دے گی، لیکن آپ نے لالچ میں نہیں آنا جب تک آپ اس سے کال قرار نہ کر لیں۔ اور اس کے بعد حسینہ پری بولے کہ ٹھیک ہے، میں آپ کا حاضر ہو کے ہر جائز ناجائز کام کروں گی، لیکن ایک میری شرط ہے، اگر آپ وہ میری شرط پوری کر دیا کرو گے تو میں آپ کا حاضر ہو کے ہر جائز ناجائز کام کروں گی۔ پھر آپ نے بولنا ہے، آپ بولیے آپ کی شرط کیا ہے، میں کوشش کروں گا کہ آپ کی پوری شرط کر سکوں۔ شرط میری یہ ہے کہ جب آپ مجھے حاضر کرنا چاہو اس سے پہلے آپ نے 1 کلو جو ہے 7 رنگ کی مٹھائی جو ہے میرے لیے لے کے آنی ہے۔ پھر آپ نے بولنا ہے ٹھیک ہے، یہ شرط جو ہے میں آپ کی پوری کر دیا کروں گا، لیکن آپ قسم اٹھاؤ کہ میرے گھر والوں کو، میرے فیملی کو، مجھے، میرے کاروبار کو کوئی نقصان نہیں پہنچاؤ گی۔ اور اس کے بعد جب یہ قسم اٹھا لے گی اسی ٹائم آپ نے اس سے کال قرار کر لینا ہے، اس سے قسم لے لینی ہے، اور اس کے بعد حاضر کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ آپ نے لے لینا ہے۔ اسی ٹائم آپ نے جب اس سے کال قرار کر لیں گے، اس سے قسم لے لیں گے، اسی ٹائم آپ نے دائرے سے باہر آ جانا ہے۔ اور یاد رہے دوستو، اس کے بعد آپ کا حاضر ہو کے ہر جائز ناجائز کام کرے گی۔ یاد رہے اگر آپ حسینہ پری کی حاضری میرے سے ٹرانسفر کروانا چاہیں آپ میرے سے ٹرانسفر کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو کسی بات کی سمجھ نہ لگی ہو تو آپ میرے واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کال کر کے میرے سے رہنمائی کروا سکتے ہیں۔ ملتے ہیں دوستو اگلی ویڈیو میں، اس ٹائم تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔